अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल कनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ सरगोधा का हम पहला वीलॉग हम कर चुके हैं, जिसके अंदर सरगोधा की पहली दो जो एमएनए की सीट्स है, NA82 और NA83, उसके हवाले से मैं आपको अपना जो एक पहला हमारा फेज है एनालिसिस का वो हम बता चुके हैं। नया जब फेज होगा और नई जब सीट अनाउंस होगी, हम एक नए ट्रेंड के साथ हम अपने एनालिसिस को करेंगे। उसकी हमने पूरी वर्किंग कर ली है। बस सीट जब अनाउंस होगी तो उसके मुताबिक पर्सनैलिटी को देखकर हम NA1 से लेकर NA66 तक सारे सीट्स के ऊपर हम अपना एनालिसिस करेंगे। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए। आपका कमेंट हमारे लिए बड़ा अहम है। आज इस वीलॉग के अंदर 3 एमएनए की जो बाकी रहती है सरगोधा की डिस्ट्रिक्ट की, उनके ऊपर हम तस्करा करें। NA84, NA85 और NA86, ये 3 सीट्स हैं। यहाँ पर अगर पहले हम बात करें NA84 की, इसका जो एरिया है सरगोधा शहर, टाउन कमेटी, धरीमिया, ये इसके ऊपर मुहित है, तो ये अर्बन एक सीट है। यहाँ पर पिछली दफा अगर हम बात करें, हामिद हमीद साहब ने 93,000 वोट लिए थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट के ऊपर और वो जीत गए थे। उनका यहाँ पर मुकाबला नादिया अजीज साहबा ने PTI के टिकट के ऊपर किया था। उन्होंने यहाँ पर 85,000 वोट लिए थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से यहाँ साबका वफाकी वजीर तस्लीम अहमद कुरैशी साहब थे, जिन्होंने 21,000 वोट लिए थे। सरगोधा की शहर की सीट नादिया अजीज साहबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पर 85,000 वोट लिए, जो इस रीजन के अंदर सरगोधा और इस जो ये जिसको आप कह सकते हैं ना कि मोटरवे और जो GT रोड है अपर पंजाब, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अच्छा खासा वोट था। अब यहाँ पर नादिया अजीज साहबा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुकी है। उन्होंने ऐलान किया है कि वो सियासत से दूर है, लेकिन अब उन्होंने आखिरी मौके के ऊपर अपने कागजात जमा करा दिए हैं। तो अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंडिडेट नहीं है यहाँ पर। अब वो आजाद हैसियत में यहाँ पर इलेक्शन कंटेस्ट करेगी। हामिद हमीद साहब जो है वो यहाँ पर मुस्लिम नून के दोबारा से कैंडिडेट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 2 ऑप्शन है यहाँ पर। एक तो जो शहर के यहाँ पर सिटी सदर रहे हैं, म्यूनिसिपैलिटी जो मेट्रोपॉलिटन के जो सदर रहे मुमताज कोलू साहब, वो यहाँ पर एमएनए के कैंडिडेट के उम्मीदवार है। उनकी अच्छी पर्सनैलिटी है, अच्छे असर वसूख है, वो यहाँ पर एक अच्छे कैंडिडेट हो सकते हैं। लेकिन मुझे ये लगता है जो टिकट मिलने जा रहा है वो मिलने जा रहा है शफकत अब्बास अवान को, जिसको द लायन ऑफ सरगोधा भी कुछ लोग कहते हैं। ये एडवोकेट है, ये इन्होंने पिछले 2, 3, 4 सालों के अंदर एक अच्छी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सियासत की अच्छी ये पोजीशन के ऊपर खड़े हुए हैं। अब 9 मई के वाक़े के बाद ये वो वाहिद बंद है सरगोधा के अंदर जो मौजूद रहे हैं ग्राउंड के ऊपर। इन्होंने बड़े लोगों को छुड़वाया भी है, क्योंकि वकील भी है, एडवोकेट भी है। तो यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शफकत अब्बास अवान को टिकट के लिए उन्होंने पहले से भी कहा हुआ था। यहाँ पर शफकत अब्बास अवान की जो अपनी पर्सनैलिटी है, उस हिसाब से हम देख सकते हैं कि इस सीट के ऊपर एक बड़ा शानदार मुकाबला होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना वोट बैंक, शफकत अब्बास अवान की यहाँ पर जो है वो जिसको कहते हैं अपनी पर्सनैलिटी। तीसरा यहाँ पर हामिद हमीद साहब से कुछ लोगों के गिले शिकवे, शहर के अंदर काम नहीं हुए। जितने काम हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पर काम कराए पिछले 3-4 साल में, तो इसका भी बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है कि आप 4 से 5 साल के अंदर पर वो जिसको कहते हैं कि रोड की तख्ती किसकी लगी है, यहाँ पर इफ्तिताह की तख्ती किसकी है। तो तख्तियां जो यहाँ पर लगी हुई है वो सारी की सारी लगी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की। तो इसलिए यहाँ पर हामिद हमीद साहब को इस दफा बहुत टफ मुकाबले की वो है सामना होगा। नादिया अजीज साहबा का अपना एक वोट है, वो पहले भी यहाँ पर MP रह चुकी है, मखसूस नशिस्त के ऊपर भी MP रही है वो। अब वहां पर वो अगर आजाद हैसियत में आ रही है तो मेरा नहीं ख्याल कि उनका वो मुकाबले की पोजीशन में बिल्कुल भी नहीं होगी। तो इसलिए यहाँ पर मुकाबला जो है वो शफकत अब्बास अवान और हामिद हमीद के दरमियान बहुत टफ मुकाबला होने जा रहा है। NA अगर 85 की हम बात करें, ये सीला वाली तहसील और तहसील सरगोधा के कुछ इसके अंदर एरिया आते हैं। पिछली दफा यहाँ पर एक शानदार किस्म का मुकाबला हुआ। पहले बताया गया कि मुस्लिम लीग नून यहाँ पर जीत गई है, वो फिर सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में केस चला गया, ट्रिब्यूनल के अंदर दोबारा से कुछ उसके ऊपर हल्कों के ऊपर उन्होंने दोबारा से कहा कि पुलिस स्टेशन के ऊपर दोबारा कराई जाए।
اس کے بعد یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے عامر سلطان چیمہ یہاں پر کامیاب ہو گئے تھے۔ عامر سلطان چیمہ کامیاب ہونے کے بعد یہاں پر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہے، وہ اڑے رہے، لیکن 9 مئی کے واقعے کے بعد اب وہ پاکستان تحریک انصاف سے جدا ہو گئے۔ وہ اب علیحدہ سے پاکستان تحریک انصاف کا پلیٹ فارم یوز نہیں کر رہے، اس لیے ان کا ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے کہ کیا وہ ٹکٹ بھی لیتے ہیں یا وہ آزاد حیثیت اپنی برقرار رکھتے ہیں، کیونکہ کچھ اطلاع یہ بھی ہے کہ وہ شاید آئی پی پی کے اندر بھی شامل ہو چکے ہیں۔ تو یہ بہرحال کنفرم ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر اضافہ نہیں آ رہے۔ پی ٹی آئی کی طرف سے ابھی تک یہاں پر کوئی بہت بڑا نام سامنے نہیں آیا۔ یہاں پر جو ہے وہ عامر سلطان چیمہ اگر آزاد حیثیت میں لڑتے ہیں تو یہاں پر ذوالفقار بھٹی صاحب جو ہے ان کی پوزیشن ان کے مقابلے میں بہتر ہے۔ اگر وہ ٹکٹ کسی طرح سے دوبارہ پی ٹی آئی کا لینے میں کامیاب ہو گئے تو پھر ان کا یہاں پر چانس ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو جو بھی یہاں پر بدا ہوگا وہ جیت کی پوزیشن کا میرا نہیں خیال کہ یہاں پر وہ اتنا بڑا ڈنٹ ڈال سکے گا۔ ہاں، عامر سلطان چیمہ کی ہار کا وہ موجد ضرور بنے گا۔ جو آخری حلقہ ہے سہوال کا، اس کا سرگودے کا، وہ اگر ہم بات کریں وہ تحصیل سیوال اور تحصیل شاہپور کے اوپر یہ محیط ہے۔ پچھلی دفعہ یہاں پر مسلم لیگ نون کے جو تھے جاوید حسنین شاہ صاحب، انہوں نے 97,000 ووٹ لیے تھے، کامیاب ہوئے تھے۔ ان کا مقابلہ ہوا تھا پیر سیالوی شریف ہے، ان کے فرزند جو ہے نعیم الدین سیالوی، پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر 65,000 انہوں نے ووٹ لیے تھے۔ ظفر احمد جو ہے یہاں پر انہوں نے آزاد حیثیت میں 56,000 ووٹ لیے تھے۔ ظفر احمد پہلے پاکستان تحریک انصاف کے اندر تھے، ان کو ٹکٹ ملنے والا تھا، لیکن پیر صاحب جو ہے وہ بیچ میں آ گئے اور پیر صاحب کو پھر ٹکٹ جاری کیا گیا تھا۔ یہاں پر اب پیر صاحب جو ہے مسلم لیگ نون کے اندر شامل ہو گئے ہیں اور ٹکٹ بھی پیر صاحب کو ہی ملنے جا رہا ہے۔ جاوید حسنین شاہ کی ٹکٹ جو ہے یہ خطرے میں اب پڑ گئی ہے، اس لیے یہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے جو ٹکٹ کا ابھی فیصلہ نہیں کیا، لیکن جس کو ملنے جا رہے افتخار حسین گودل صاحب ہے، پچھلے سابقہ ایم پی اے ہے، وہ ان کو یہاں پر ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف مقابلے میں اتار رہی ہے۔ اگر یہاں پر جاوید حسنین شاہ صاحب پی ٹی آئی کے پیپل این کے کینڈیڈیٹ نہیں بنتے تو یہاں پر سیالوی صاحب کے مقابلے میں پی ٹی آئی ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہوگی۔ اگر یہاں پر ٹکٹ جو ہے وہ جاوید حسنین شاہ کو مل جاتا ہے، پھر یہاں پر جاوید حسنین شاہ جو ہے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ سے ایک مضبوط ہے اور ان کی یہ سیٹ کنفرم ہو جائے گی۔ تو اس سیٹ کے اوپر جو ظفر احمد ہے، اگر یہاں پر ظفر احمد جو ہے ان کی فیملی کی طرف سے ان کا جو گروپ ہے وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ لینے میں کامیاب ہو گیا یا پی ٹی آئی ان کی حمایت لینے میں کامیاب ہو گئی، تو پھر اس سیٹ کے اوپر چاہے جاوید حسنین شاہ صاحب ہوں یا سیالوی صاحب ہوں، پھر اس سیٹ کے اوپر ایک اچھا اور ٹف مقابلہ ہوگا۔ لیکن یہ ہم دیکھتے ہیں کہ تاکہ دونوں سیٹیں جو پارٹیاں ہیں وہ ٹکٹس کا اعلان کر دیں، پھر اس کے بعد ہم ایک بہتر انالیسس کر سکیں گے کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہے اور کون اس دفعہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہا ہے۔ تو اس طرح سے سرگودھا کو بھی ہم نے جو پہلا ہمارا فیز ہے انالیسس کا، اس کو ہم نے کور کر لیا ہے۔ انشاءاللہ ٹکٹ جو ہے وہ 10 جنوری کو ملنا شروع ہو جائے گی۔ دوبارہ میں آپ سے بتا رہا ہوں، پہلی NA1 سے لے کر NA266 تک تمام جو ایم این اے کی سیٹس ہیں، بلوچستان، سندھ، کے پی کے، ہر جگہ کے اوپر ہم انشاءاللہ آپ کو میں انالیسس کروں گا۔ ہمارے چینل کے اوپر آپ کو سب سے بہترین اور پرفیکٹ ہم انالیسس دیں گے، کسی کی سائیڈ لیے بغیر۔ جولائی کے اندر جو 2022 میں الیکشن ہوا تھا، اس وقت میں نے یہ کام شروع کیا تھا اپنے چینل کے حوالے سے، اس سے پہلے میں لکھتا تھا اخبار کے اندر، تو اب جو ہے ہماری اس میں بڑی پرفیکٹ ہم نے انالیسس ہم نے کیا تھا، وہ میری ویڈیوز موجود ہے، اگر کچھ لوگ اس میں دیکھنا بھی چاہتے ہیں تو۔ اس لیے ہم انالیسس جب میں کرتا ہوں تو ہم وہاں علاقے کے اندر ہر چیز کا ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں، ہر چیز کے بارے میں، کون کون سی وہاں پر برادریاں ہیں، کیوں ہم کسی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ جیت رہے یا ہار رہے، تو اس کی ایک پوری انفارمیشن ہمارے ٹیم کے پاس ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ریگولرلی اس کو وزٹ کرتے رہیے، کیونکہ یہی کے اوپر آپ کو اسی چینل کے تھرو آپ کو پتہ چلے گا کہ 8 فروری کو کون سی پارٹی، کون سا کینڈیڈیٹ، کون سا گروپ جیتنے جا رہا ہے اور کس کو اس دفعہ جیت مشکل ہے۔ تھینک یو سو مچ۔